ये कहानी है नॉर्थ कोरिया की कि जो दुनिया का एक ऐसा गरीब, तलंगा और अजीबो गरीब मुल्क है कि जिसकी हुकूमत ने कुछ अर्सा पहले अपने मुल्क में भूखमरी से होने वाली अमवात को रोकने के लिए अवाम से अपील की कि वो अपने पालतू कुत्ते और बिल्लियां रेस्टोरेंट्स को डोनेट करें ताकि उन्हें पकाकर अवाम की भूख मिटाई जा सके। इसी तरह का एक और अजीबो गरीब ऐलान भी नॉर्थ कोरिया की हुकूमत ने कुछ अर्सा पहले किया था, जिसमें कहा गया कि हमें अपने मुल्क की प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए नॉन स्टॉप 70 दिन तक काम करना होगा। और वहाँ की आवाम ने 70 दिन मुसलसल काम किया भी था। बहुत से मसाइल में घिरा हुआ नॉर्थ कोरिया इसलिए भी एक इंतहाई अजीब गरीब मुल्क है कि इसने कुछ अर्सा पहले मास्टर हवा सॉन्ग 17 मिसाइल का कामयाब तजर्बा किया। इस मिसाइल को दुनिया का सबसे बड़ा इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल भी माना गया। इस मिसाइल की खास बात ये थी कि इसकी रेंज इतनी ज्यादा है कि ये नॉर्थ कोरिया से उड़कर न्यूयॉर्क तक एक ही झटके में पहुंचकर तबाही मचा सकता है। नॉर्थ कोरिया ने मिसाइल बनाने पर इतना ज्यादा जोर दिया हुआ है कि नवंबर के सिर्फ पहले ही हफ्ते में इस मुल्क ने बगैर किसी और मुल्क की मदद लिए इसी तरह के 80 मिसाइल लॉन्च किए। अब तो दुनिया को ये लगने लगा है कि नॉर्थ कोरिया के किम जोंग का सबसे पसंदीदा मशगला नए से नए मिसाइल लॉन्च करना और दुनिया को धमकाना है। कुछ अर्सा पहले इसी तरह के एक और खतरनाक मिसाइल की लॉन्च के मौका पर किम जोंग पहली मर्तबा अपनी बेटी को दुनिया के सामने लेकर आया था। जो मिसाइल उस वक्त नॉर्थ कोरिया ने लॉन्च किया था उसका खर्चा तकरीबन 70 बिलियन अमेरिकी डॉलर के बराबर था और ये रकम इतनी बड़ी है कि इससे नॉर्थ कोरिया की आवाम एक साल तक चावल को इंपोर्ट करके खा सकती थी। इन सब चीजों के बावजूद नॉर्थ कोरिया नए से नए मिसाइल बनाने की रेस को खत्म करने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो सवाल ये पैदा होता है कि नॉर्थ कोरिया जैसे गरीब मुल्क के पास आखिर ऐसा क्या है कि जिसकी मदद से वो मिसाइल पे मिसाइल टेस्ट किए जा रहा है। आखिर कैसे नॉर्थ कोरिया जैसा भूखमरी का मरीज मुल्क बात बात पर दुनिया को न्यूक्लियर अटैक की धमकियां देता है। आज के इस वीडियो में हम आपको नॉर्थ कोरिया के बारे कुछ बहुत ही दिलचस्प मालूमात देने जा रहे हैं, मगर उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे फेसबुक पेज भक्कन नेटवर्क वीडियोस को लाइक और फॉलो नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए ताकि आपको हमारे पड़ोसी मुल्क भारत और दुनिया भर के ममालिक के बारे में इसी तरह की दिलचस्प वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहें। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं भक्कन नेटवर्क वीडियोस। नाज़रीन ग्रामी, नॉर्थ कोरिया के सदर किम जोंग ने एक बार तो अमेरिका को धमकी देते हुए ये भी कह दिया था कि याद रखना कि न्यूक्लियर का बटन हमेशा मेरे टेबल पर होता है। इस धमकी के जवाब में ट्रंप ने कहा था कि तुम अपने मुल्क से भूखमरी का खात्मा करने का सोचो क्योंकि मेरी टेबल पे तुम्हारे बटन से ज्यादा ताकतवर बटन हर वक्त मौजूद होता है। 9 सितंबर 2022 को नॉर्थ कोरिया ने अमेरिकी पाबंदियों और मुखालफत के बावजूद अपने आप को ओपनली एक न्यूक्लियर स्टेट डिक्लेयर कर दिया था। नॉर्थ कोरिया सिर्फ हवा में ही दुनिया के बड़े बड़े मुल्कों को धमकियां नहीं देता है बल्कि इसका न्यूक्लियर प्रोग्राम बहुत ही बड़ा है। जनवरी 2017 में नॉर्थ कोरिया, जापान, चाइना और साउथ कोरिया में अचानक से 5.1 मैग्नीट्यूड के जल्जले के झटके महसूस किए गए। इस जल्जले के नतीजे में बहुत सी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स गिर गईं और कई स्कूलों में बच्चे तक मलबे तले दबकर मारे गए। कुछ देर बाद पता चला कि दरअसल ये एक मसनूई जल्जला था जो बेसिकली नॉर्थ कोरिया के सीक्रेट अंडरग्राउंड न्यूक्लियर वेपन हाइड्रोजन बम का तजर्बा था। नॉर्थ कोरिया के इस हाइड्रोजन बम को काफी अहम माना जाता है क्योंकि इसकी पावर पूरे 50 किलो टन की है, यानी ये बम हिरोशिमा पर फेंके गए बम से 3 गुना ज्यादा ताकत रखता है। और आपके लिए ये जान लेना भी इंतहाई जरूरी है कि ये न्यूक्लियर बम बनाना बिल्कुल भी आसान नहीं है क्योंकि इसको तैयार करने में स्पेशल किस्म का मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है जिसका नाम मिसाइल मटेरियल रखा गया है। ये मटेरियल दुनिया में सिर्फ चंद ही मुल्कों के पास है जिनमें अमेरिका, रशिया, यूके, फ्रांस, इसराइल, इंडिया, चाइना, पाकिस्तान, जापान और नॉर्थ कोरिया शामिल हैं। आपको ये सुनकर भी हैरत होगी कि पूरी दुनिया से कटे हुए मुल्क नॉर्थ कोरिया के पास ये मिसाइल मटेरियल इतना ज्यादा है कि वो ऐसे 45 न्यूक्लियर वेपन आसानी से बना सकता है। इन मिसाइलों को लॉन्च करने के लिए इसके पास 1000 से भी ज्यादा बैलिस्टिक मिसाइल मौजूद हैं। साल 2019 के दौरान नॉर्थ कोरिया ने 620 बिलियन डॉलर सिर्फ न्यूक्लियर प्रोग्राम पर खर्च कर दिए थे, जबकि दूसरी जानिब इस मुल्क के लोग रोजगार और अच्छी जिंदगी के लिए तरसते नजर आते हैं। साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया एक साथ ही आजाद हुए थे, मगर साउथ कोरिया आज दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ में खड़ा नजर आता है और नॉर्थ कोरिया के लोग आज भी चड्डी बनियान के लिए तरसते फिर रहे हैं। 2015 में नॉर्थ कोरिया की नेशनल इनकम साउथ कोरिया के सिर्फ 2% के बराबर थी, लेकिन इसके बावजूद नॉर्थ कोरिया ने अपनी इस दौलत का 25% हिस्सा न्यूक्लियर प्रोग्राम पर खर्च कर दिया
کوریا آج سے 1 سال پہلے پر کیپٹا GDP اور غربت کے لحاظ سے پوری دنیا کے ملکوں میں ساؤتھ کوریا 36 نمبر پر جبکہ نارتھ کوریا 215 نمبر پر کھڑا ہوا تھا۔ نارتھ کوریا کی اس خراب حالت کی سب سے بڑی وجہ کم جون نامی وہ ڈکٹیٹر ہے کہ جس کی خدمت اور میزائل بنانے کے شوق میں اس ملک کا زیادہ تر پیسہ خرچ کر دیا جاتا ہے۔ آج سے 1 سال پہلے اس غریب ملک کے صدر کی دولت کا تخمینہ $5 بلین کے قریب لگایا گیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ کم جون کو دنیا کا دوسرے نمبر کا سب سے زیادہ دولت مند صدر بھی مانا گیا تھا۔ اس صدر کے میزائلوں کے شوق ہی کی وجہ سے 2006 سے ہی نارتھ کوریا پر انٹرنیشنل نیوکلیئر ٹیسٹنگ کے قانون توڑنے کی وجہ سے بہت سی پابندیاں عائد کر دی گئیں۔ آج نارتھ کوریا باقی ساری دنیا سے مکمل طور پر کٹا ہوا ایک الگ تھلگ ملک بن کر رہ گیا ہے۔ اس ملک کا اکیلا پن اس حد تک بڑھ چکا ہے کہ آج نارتھ کوریا کے پاس کوئی فارن ریزرو ہی نہیں ہے، لیکن ان سب مسائل کے باوجود کم جون کی مستی اور شوق ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے ہیں۔ نارتھ کوریا کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس کے پہاڑوں کے اندر ایک خفیہ فوجی اکیڈمی بھی کام کر رہی ہے۔ اس اکیڈمی کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں نوجوانوں کو الیکٹرانک وارفیئر کے بارے میں پڑھایا اور بتایا جاتا ہے۔ یہاں پر تعلیم حاصل کرنے والے بہت سے لڑکے 1 سیکنڈ میں مائکروسافٹ کو ہیک کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہاں پر پڑھنے والے بہت سے لڑکے اور لڑکیاں خطرناک ترین کمپیوٹر وائرس بنانے کے ماہر ہیں۔ دنیا کے بڑے بڑے ATM کیسے ہیک کیے جا سکتے ہیں، یہ سب کچھ خفیہ ملٹری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹس کے لیے صرف 1 سیکنڈ کا کھیل ہے۔ نارتھ کوریا آج اپنے سارے اسٹوڈنٹس کو سائبر سولجر بنانے پر کام شروع کر چکا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ہر سال اس خفیہ اکیڈمی سے کم از کم 100 سائبر سولجرز ٹرینڈ ہو کر نکلتے ہیں اور نارتھ کوریا کی ہائیلی ہیکنگ آرمی دی لازارز کو جوائن کرتے ہیں۔ آپ نارتھ کوریا کو ایک بینک روبر ملک بھی کہہ سکتے ہیں جس کا سب سے بڑا اور طاقتور ہتھیار ان کا کی بورڈ ہے۔ آج نارتھ کوریا کی کمائی کا ایک سب سے بڑا ذریعہ سائبر اٹیک کے ذریعے کرپٹو کرنسی چرانا مانا جاتا ہے۔ 2010 سے 2021 تک نارتھ کوریا نے پوری دنیا میں کئی کامیاب ترین منی ہائٹس یعنی ڈیجیٹل چوریاں کروائی ہیں۔ اس ملک کے ہیکرز نے سینٹرل بینک آف بنگلہ دیش سے $81 ملین چرا لیے تھے۔ اسی طرح بھارت کی ریاست پونے کے کاسموس بینک سے 95 کروڑ کرپٹو میں US کمپنیز کے $100 ملین، سنگاپور سے $1.7 بلین کے بٹ کوئن اور ویتنام کے NFT ویڈیو گیم کو ہیک کر کے 600 سے زائد کرپٹو کرنسی چرا لی تھی۔ ایک بار تو نارتھ کوریا کے ہیکرز نے چلی کا پورا ATM سسٹم ہی ہیک کر لیا تھا اور یہ ہیک ان کے لیے اتنا فائدہ مند ثابت ہوا کہ 2021 میں نارتھ کوریا نے ہیکنگ سے $400 ملین کما لیے تھے، جبکہ 2022 کے پہلے 5 مہینوں میں ہی ان ڈیجیٹل چوریوں سے اس ملک نے $840 ملین کما لیے تھے۔ آج ان کا یہی بزنس ماڈل ان کے پورے نیوکلیئر پروگرام کو چلانے میں سب سے اہم کردار ادا کر رہا ہے، لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ نارتھ کوریا کے پاس صرف یہی ایک ہی ہیکنگ والا راستہ بچا ہے، بلکہ اپنے نیوکلیئر پروگرام کو چلانے کے لیے یہ ملک اور بھی کئی ذریعے استعمال میں لا رہا ہے۔ مثلا 2003 کے دوران ایک چھوٹے سے ملک تولو کا جھنڈا لگائے ایک کارگو شپ دھیرے دھیرے آسٹریلیا کے قریب جا رہی تھی۔ اتنے بڑے شپ میں صرف 30 آدمی ہی سوار تھے۔ ان کا پلان تھا کہ وہ $100 ملین کی غیر قانونی چیزیں آسٹریلیا میں بیچیں گے اور یہ غیر قانونی سامان کسی اور ملک سے نہیں بلکہ نارتھ کوریا سے آ رہا تھا۔ اسی طرح 2004 میں پاناما کا جھنڈا لگائے ہوئے ایک بحری جہاز اٹلانٹک اوشن میں ایک کنٹینر شپ بیچ رہا تھا۔ FBI نے جب اس شپ کو چیک کیا تو اس میں سے پلاسٹک کے کھلونے برآمد ہوئے، لیکن جب اس شپ کو اندر سے چیک کیا گیا تو اس میں سے $100 والے نقلی نوٹوں کا ایک پورا خزانہ برآمد ہوا۔ یہ بہترین قسم کے جعلی ڈالر کرنسی نوٹ بھی نارتھ کوریا میں بنائے گئے تھے۔ سال 2020 کے دوران ایک بہت بڑی کارگو شپ مصر کی طرف جا رہی تھی، جسے راستے میں ہی حکام کی جانب سے روک لیا گیا۔ جب اس شپ کی تلاشی لی گئی تو اس کے اوپر تو پگھلا ہوا لوہا تھا، مگر اس کے اندر تقریباً 30,000 غیر قانونی اسلحے تھے۔ یہ اسلحہ بھی نارتھ کوریا سے ہی آ رہا تھا، جسے خریدنے والا کوئی اور نہیں بلکہ مصر ہی کی حکومت تھی۔ اب ان تمام کہانیوں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ نارتھ کوریا کس طرح اپنی معیشت اور میزائل سسٹم کو چلانے کے لیے اتنی زیادہ دولت کا انتظام کرتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ 1980 میں نارتھ کوریا نے تقریباً $4 بلین کا غیر قانونی اسلحہ بیچا تھا، جو اس کی اس وقت کی ٹوٹل ایکسپورٹ کا 1/4 حصہ بنتا تھا۔ ان سب باتوں کے بعد آپ کو اچھی طرح اندازہ ہو گیا ہوگا کہ نارتھ کوریا جیسا ملک کہ جس کی عوام بھوک سے مر رہی ہو، وہ کیسے اتنے مہنگے میزائل تجربے کرتا اور دنیا کو دھمکاتا رہتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ آج کی انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہو، ہماری حوصلہ افزائی کرنے کے لیے اسے شیئر ضرور کیجیے گا۔